बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं CNN न्यूज़ और मैं हूं आपका होस्ट मोइन अहमद। CNN न्यूज़ के हफ्तावार बुलेटिन में खुशामदीद। सबसे पहले हेडलाइंस। दिल की धड़कन की बेतरतीबी से फालिज के खदशात में इजाफा होता है। ब्रिटिश हार्ट फाउंडेशन रिपोर्ट में कहा गया कि बरतानिया में मज़कूरा मर्ज में मुब्तला अफराद की तादाद 1.5 मिलियन से बढ़ गई है। हुकूमत का कहना है पोशीदा खतरे वाले लोगों की तशखीस करना हमारी अव्वलीन तरजीह है। पाकिस्तान राब्ता कौंसिल के ज़ेर एहतमाम पैगाम इस्लाम मस्जिद में मुज़म्मती इजलास। बलोचिस्तान में अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक पर खुदकुश हमले की पुरजोर मुज़म्मत। शुरका का कहना था अमीर जमात इस्लामी पर हुए हमले में भारतीय खुफिया एजेंसी रा मुलव्विस है। ब्रिटिश पाकिस्तानी साइकियाट्रिस्ट एसोसिएशन के ज़ेर एहतमाम सेमिनार का इनेकाद। डॉक्टर शाहिद लतीफ ने तंजीम की सालाना कारकर्दगी और मंसूबों पर तफसीली ब्रीफिंग दी। शुरका का कहना था बैनुल अक़वामी सतह पर दिमागी अमराज के शोबा की इस्लाहात में माली ताउन दरकार है। साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के वकील अजहर सिद्दीक के एजाज में इशाइये का एहतमाम। मारूफ कारोबारी शख्सियत जाहिद भट्टी ने मुअज़्ज़िज़ मेहमानों का पुरजोश इस्तकबाल किया। अजहर सिद्दीक का कहना था पाकिस्तान बहुत जल्द एक फलाही रियासत बनेगी जहां कानून की हुक्मरानी होगी। क्राइस्ट चर्च में ब्रिटिश ईसाई कम्युनिटी के ज़ेर एहतमाम रंगारंग तकरीब का एहतमाम शाह चार्ल्स सोएम की ताजपोशी की खुशी में किया गया। शुरका का शाह चार्ल्स सोएम के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार। पाक बरतानिया तारीखी ताल्लुकात पर इजहार इत्मीनान। तहरीके कश्मीर बरतानिया की आवाज पर कश्मीर में G20 इजलास के खिलाफ मुजाहिरे। बरतानिया के मुख्तलिफ शहरों में मुंतजिमीन की क़यादत में पुरअमन एहतजाज किया गया। शुरका ने G20 इजलास में शिरकत का बायकॉट करने वाले ममालिक को खराज तहसीन पेश किया। जापानी वज़ीर-ए-आज़म की सदारत में G7 सरबराही इजलास का इनेकाद। दुनिया को एटमी हथियारों की हौलनाकियों से बचाने और न्यूक्लियर हथियारों से पाक करने का अज़्म। अमेरिकी सदर जो बाइडेन कहते हैं हिरोशिमा की यादगार हमें अमन के लिए हमारी जिम्मेदारियों की याद दिलाता है। पाकिस्तान में सहाफत को दरपेश मसाइल में आए दिन इजाफा। आजादी इजहार राय पर पाबंदी। मारूफ सहाफी और एंकर पर्सन इमरान रियाज खान की गुमशुदगी एक मुअम्मा बन गई। सहाफी बिरादरी और पाकिस्तानी अवाम इमरान रियाज की रिहाई के लिए सरापा एहतजाज। और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन कहते हैं वर्ल्ड कप के लिए भारत जाने का फैसला हुकूमत पाकिस्तान करेगी। सिक्योरिटी खदशात की बिना पर ही फैसला किया जा सकता है। साबिक क्रिकेटर शाहिद अफरीदी कहते हैं पाकिस्तानी टीम भारत जाए, वर्ल्ड कप जीते और भारत को थप्पड़ लगा कर आए। जी हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे छोटे से कमर्शियल ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। Pak Makkah Meat Limited, UK's best quality meat, approved from HMC. Enjoy safe and healthy halal meat at fair value. The name of trust and reliability in UK and across Europe. Pak Makkah Meat is following all the healthcare SOPs. 162 to 194 Bishop Street, Birmingham, B5 7EJ. Contact 0121 622 1497. Mohammadi Store presents homemade, marinated fine quality fish, chicken and lamb meat. All poultry items are at fair value. Now be at ease and get prepared food from Mohammadi Store. We are on Uber Eats, Deliveroo and Delivery Drop. Contact 0121 7723 120. Help us raise awareness about renal health. Support Global Kidney Foundation and improve the lives of kidney patients. Give hope, give life. We are Global Kidney Foundation. जी हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं और सबसे पहले आपको बताएं कि ब्रिटिश हार्ट फाउंडेशन का कहना है कि दिल की धड़कन की बेतरतीबी की हालत लोगों में फालज लाहक होने के खतरात को बढ़ा देती है और बरतानिया की तारीख में पहली मर्तबा ऐसी हालत से दो चार अफराद की तादाद 1.5 मिलियन से तजावुज कर चुकी है। लंदन से रिपोर्ट करेंगे राहत जावेद।
ब्रिटिश हार्ट फाउंडेशन का कहना है कि दिल की धड़कन की बेतरतीबी की हालत लोगों को फालिज लहक होने के खतरात में इजाफा करती है और हमारे ताज़ा तरीन अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक बरतानिया में ऐसी हरकत कल्ब वाले अफराद की तादाद पहली मरतबा 1.5 मिलियन से तजावुज कर गई है। ब्रिटिश हार्ट फाउंडेशन का कहना है कि जिन अफराद को एट्रियल फिब्रिलेशन की तशखीस हुई है उनकी तादाद बढ़ गई है। ये वो हालत है जिसमें हरकत कल्ब बेतरतीब हो जाती है और इससे फालिज लहक होने के खतरात में इजाफा होता है। अब ये तादाद 2013 की 1 मिलियन से बढ़ गई है। ब्रिटिश हार्ट फाउंडेशन ने कहा कि एटेरियल फिब्रिलेशन वाले किसी फर्द को मुमकिना तौर पर मोहलिक या जिंदगी बदल देने वाले फालिज का इम्कान 5 गुना ज्यादा होता है। एट्रियल फिब्रिलेशन दिल की गैर मामूली धड़कन की सबसे आम शक्ल है और ख्याल किया जाता है कि 5 में से 1 यानी 20% फालिज में इसका किरदार होता है। हालिया बरसों में दिल की धड़कन के ऐसे मुमकिना खतरात पर लोगों की शनाख्त करने के लिए मजीद कोशिशों की जरूरत को फरोग दिया है। रिपोर्ट में कहा गया कि हमारे लिए जो चीज परेशान कुन है वो ऐसे लोगों की खासी तादाद है जिनकी अब तक तशखीस नहीं हुई और वो इससे बिल्कुल बेखबर हैं कि वो फालिज की शदीद खतरे के साथ जिंदगी गुजार रहे हैं। उन्होंने कहा कि इस पोशीदा खतरे वाले लोगों को तलाश करना हमारी अव्वलीन तरजीह होनी चाहिए। राहत जावेद, CNN न्यूज, लंदन। बुलेटिन में एक और खबर शामिल करेंगे और आपको बताएंगे पाकिस्तान राब्ता कौंसिल के ज़ेर एहतमाम पैगाम इस्लाम मस्जिद बर्मिंघम में अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक पर होने वाले खुदकुश हमले के खिलाफ ऑल पार्टीज मुज़म्मती इजलास मुनाकिद हुआ, जिसमें हुकूमत पाकिस्तान से मुतालबा किया गया कि हंगामी बुनियादों पर इंक्वायरी करवाकर मुल्जिमान को कानून के कटहरे में लाकर किरार वाकई सजा दी जाए। तफसीलात जानते हैं मोहम्मद उजैर की इस रिपोर्ट में। बलूचिस्तान में अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक के काफिले पर पाकिस्तान राब्ता कौंसिल के ज़ेर एहतमाम ऑल पार्टीज मुज़म्मती इजलास में सदर तहरीक कश्मीर राजा फ़हीम कियानी, सदर यूरोप मोहम्मद गालिब, हाफिज मोहम्मद इदरीस, ख्वाजा इनामुल हक नोमी, सैयद आशिक हुसैन काज़मी, मुफ्ती अब्दुल मजीद और दीगर ने इजहार ख्याल करते हुए कहा कि मकबूजा कश्मीर में होने वाली G20 कॉन्फ्रेंस के खिलाफ अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक ने कॉल दे रखी है और भारत का असल चेहरा दुनिया के सामने बेनकाब कर रहे हैं। रहनुमाओं का कहना था कि बैक वक्त बलोचिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस और सिराजुल हक के काफिले पर खुदकुश हमले भारत की रॉ एजेंसी पाकिस्तान के अमन को सबोताज करके मकबूजा कश्मीर में होने वाली कॉन्फ्रेंस से तवज्जो हटाकर उसे कामयाब करवाना चाहती है, लेकिन भारत के मजमूम अज़ाइम पाकिस्तानी और कश्मीरी अवाम कभी कामयाब नहीं होने देंगे। रहनुमाओं ने हुकूमत पाकिस्तान से आजादाना इंक्वायरी का मुतालबा करते हुए तमाम सियासी और मजहबी पार्टियों के कायदीन को सिक्योरिटी फराहम करने और मुल्जिमान को कानून के कटहरे में खड़ा करके असल हकायक अवाम तक पहुँचाने की अपील की। इस मौके पर CNN न्यूज से गुफ्तगू करते हुए रहनुमाओं का कहना था कि पाकिस्तान इस वक्त खतरनाक चौराहे पर खड़ा है, बहुत सी अंदरूनी और बैरूनी साजिशों का सामना है और दुश्मन इसका फायदा उठा रहा है। हमें इन चैलेंजों से निपटने के लिए तमाम फरोई इख्तलाफात को खत्म करके एक कौम होकर अपना किरदार अदा करना होगा। अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान मोहतरम सिराजुल हक साहब पर जो बलूचिस्तान में हमला किया गया है उसकी हम भरपूर मजम्मत करते हैं। सिराजुल हक साहब अमन के सफ़ीर हैं। सिराजुल हक साहब एक जमहूरी लीडर है। सिराजुल हक साहब ने मोहब्बतों का पैगाम और नफ़रतों को मिटाना का पैगाम जो उन्होंने पूरे पाकिस्तान में फैलाया है, मैं समझता हूँ ये सिराजुल हक साहब पर हमला नहीं है, ये पाकिस्तान पर हमला है। जमात इस्लामी पाकिस्तान सिराजुल हक साहब पर कल जो कातलाना हमला हुआ है और दहशतगर्दी का और ख़ुदकुश हमला हुआ है, ये प्रोग्राम उस मजम्मत के लिए मुनक़िद किया जा रहा है और हम पाकिस्तानी जो कम्युनिटी बरतानिया में रहने वाली हैं और बर्मिंघम में रहने वाली हैं, इन वाक़यात की शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हैं। मोहतरम अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान मोहतरम सिराजुल हक साहब जो कल उनके काफ़िले पर खुदकश हमला हुआ है, हम उसकी भरपूर मजम्मत करते हैं। हम हुकूमत से ये मुतालबा करते हैं कि तमाम सियासी कायदीन को जो है वो सिक्योरिटी मुहैया की जाए। आगे चूँकि इलेक्शन आ रहे हैं और इलेक्शन से पहले हालात को पुरअमन रखना हुकूमत की जिम्मेदारी है और जिस तरह के हालात ख़ास तौर पर बलूचिस्तान में हैं, वहाँ हर रोज़ फ़ौज पर हमले होते हैं और हमारे फ़ौजी भाई शहीद हो रहे हैं, तो ये सारी मैं समझता हूँ कि हुकूमत की जिम्मेदारी है। आज जो यहाँ प्रोग्राम मुनक्किद हो रहा है उसका बुनियादी मकसद जनाब सिराजुल हक अमीर जमात इस्लामी पर और उनके काफिले पर जो हमला हुआ है उसको कंडम करना है। हकीकत हाल यह है कि पाकिस्तान इस वक्त बहुत ही मुश्किल हालात से गुजर रहा है और अमन के जो दुश्मन हैं वो हर तरफ हमला कर रहे हैं। तो हम ये मुतालबा करते हैं कि ऐसे लोगों को आइडेंटिफाई किया जाए और अगर उसमें मुलव्वस है या कोई दूसरा मुलव्वस है तो उनको पकड़ा जाए और उनको करार वाकई सजा दी जाए। जमात इस्लामी पाकिस्तान जनाब सिराजुल हक पर जो बम हमला किया गया और साथ साथ बलूचिस्तान में आज जो सिक्योरिटी एहलकारों के ऊपर भी हमला किया गया जिसमें पाक फौज के कुछ जवान शहीद हुए हैं,
یہ انتہائی قابل افسوس اور قابل مذمت جو اقدامات ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کی کوئی بین الاقوامی سازش ہے. ہماری سیکیورٹی ایجنسیوں کو چاہیے کہ وہ جو ان کا اپنا اصل کام ہے کہ ان معاملات کی تہہ تک پہنچیں کہ ان کے پیچھے کون سے ہاتھ کار فرما ہیں اور انہیں قرار واقعی سزا سنائی جائے. پاکستان میں سراج الحق صاحب امیر جماعت اسلامی جو ہیں ان پر جو حملہ کیا گیا ہے ہم اس کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں. برٹش پاکستانی جو ہم انگلینڈ میں رہتے ہیں تمام کے تمام ہم پرزور یہ مذمت کرتے ہیں. ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا اور قرار واقعہ سزا دی جائے جن لوگوں نے بھی یہ کیا. We as a overseas Pakistani, we are deeply concerned about the escalating security situation in Pakistan. We think that the Sirajul Haq, the Amir of Jamaat Islami, he has done a brilliant effort to bring all the leaders on the table to discuss the peace and stability and the rebuilding of the Pakistan. جماعت اسلامی پاکستان اور امیر جماعت اسلامی پاکستان وفاق کی علامت ہے. ان پر جو حملہ ہوا ہے بلوچستان کے اندر یہ لگتا ایسے ہے کہ انڈیا نے کرایا ہے. اب ہم سب جو ہے مل کر یورپ سے برطانیہ سے اس چیز کی مذمت کرتے ہیں کہ ہندوستان جو ہے وہ بلوچستان میں اپنی مداخلت کو بند کر دے. شرکا نے شہید ہونے والے سیکیورٹی اداروں کے اہلکاروں سمیت پاکستان کے امن و خوشحالی سمیت مقبوضہ کشمیر کے لیے خصوصی دعا کی. محمد عزیر CNN نیوز برمنگھم. برمنگھم کے نواحی علاقے ڈربی کے مقامی ہال میں برٹش پاکستانی سائیکیٹرسٹ ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام دماغی صحت سب کا کاروبار کے موضوع سے ایک سیمینار کا انعقاد ہوا جس میں برطانیہ بھر سے دماغی امراض کے ڈاکٹرز اور خواتین و حضرات نے بھرپور شرکت کی. بریفنگ دیتے ہوئے منتظمین نے کہا کہ ذہنی و نفسیاتی نشوونما کو اجاگر کرنا وقت کی اہم ضرورت ہے. جبکہ پاکستان سے آئے ہوئے نامور شاعر افتخار عارف اور مزاحیہ شاعر خالد مسعود نے اپنی شاعری کے ذریعے شرکاء کو خوب محظوظ کیا. تقریب کا احوال بتائیں گی حدیقہ شاہین اپنی اس رپورٹ میں. برٹش پاکستانی سائیکیٹرسٹ ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام کیا دماغی صحت سب کا کاروبار ہے کے موضوع پر ایک اہم اور یادگار سالانہ تقریب ڈربی شہر کے پرسکون ایریا کے مقامی ہال میں منعقد ہوئی. تقریب کا باقاعدہ آغاز خطبہ استقبالیہ اور پروگرام کی غرض و غایت بیان کرتے ہوئے ڈاکٹر اسد ملک، ڈاکٹر سائمہ نیاز اور ڈاکٹر علی مہدی نے کیا. اس موقع پر ڈاکٹر شاہد لطیف چیئرمین BPPA نے تنظیم کی سالانہ کارکردگی، مختلف پروجیکٹس اور پروگرامات کے بارے میں تفصیلی بریفنگ دی. نو منتخب صدر رائل کالج آف سائیکیٹرسٹ ڈاکٹر لیڈ اسمتھ نے BPPA کے اپنے شعبہ کے لیے خدمات کو بے حد سراہا. اس موقع پر پروفیسر افضل جاوید صدر عالمی نفسیات ایسوسی ایشن کا کہنا تھا کہ شعبہ نفسیات میں کام کرنے کی بہت زیادہ گنجائش موجود ہے. 21ویں صدی کے مطابق بین الاقوامی سطح پر اس شعبے میں اصطلاحات کے لیے مالی تعاون درکار ہے. ڈاکٹر ڈیرک ٹریسی چیف میڈیکل آفیسر ویسٹ لندن NHS ٹرسٹ نے 800 سے زائد جدید منشیات اور اس کے ذہنی نشوونما پر اثرات کے بارے میں روشنی ڈالی. جبکہ ڈاکٹر ہاشم رضا خصوصی مشیر MH انفارمیٹکس نے مصنوعی ذہانت کے استعمال کے بارے میں اظہار خیال کیا. پروفیسر سبودھ رائل کالج آف سائیکیٹرسٹ نے دور جدید میں ڈیٹا اور ڈیجیٹل خواندگی کی ایک اہم مہارت کے موضوع پر تفصیلات فراہم کی. پاکستان سائیکیٹرک ایسوسی ایشن کے نمائندگان کا کہنا تھا کہ پاکستان میں ذہنی اور نفسیاتی نشوونما کے بارے میں شعور و آگہی فراہم کرنا وقت کی اہم ضرورت ہے. پاکستان میں نفسیاتی معالجین کم جبکہ مریضوں کی تعداد زیادہ ہے. برطانیہ اور یورپ میں موجود پیشہ ور معالجین کے باہمی تعاون سے ہی اس شعبہ میں بہتری لائی جا سکتی ہے. اس موقع پر پاکستان سے تشریف لائے ہوئے نامور شعراء افتخار عارف، مزاحیہ شاعر خالد مسعود اور دیگر نے اپنا اپنا کلام پیش کرتے ہوئے تقریب کو 4 چاند لگا دیے. جبکہ معروف پاکستانی نژاد برطانوی سنگر مبارک علی نے اپنے فن کا بھرپور مظاہرہ کرتے ہوئے شرکاء کو بے حد محظوظ کیا. اسی موقع پر خالد مسعود، افتخار عارف، ڈاکٹر سائمہ نیاز، ڈاکٹر عامر اور دیگر نے CNI نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ اس قسم کی تقریبات سے معالجوں کے درمیان معلومات شیئر کرنے کے ساتھ ساتھ ذہنی امراض کے مختلف پہلوؤں کے بارے میں شعور اجاگر کرنے میں مدد ملتی ہے. میں پہلے بھی جو سائیکیٹرسٹ ایسوسی ایشن ہے پاکستان کی اس میں حاضر ہو چکا ہوں اور یہاں اچھا مشاعرہ ہوتا ہے اور مجھ کو یقین ہے اور اسی امید پر اتنا سفر کر کے اسلام آباد سے ڈربی آیا ہوں کہ ایک اچھی محفل ہوگی، دوستوں سے ملاقات ہوگی
کچھ شعر سنائیں گے اور خوش ہوں گے اور لطف اندوز ہوں گے. میرا نام ڈاکٹر سائمہ نیاز ہے اور آج برٹش پاکستانی سائیکیاٹرک ایسوسی ایشن کی کانفرنس ہے جس کا پیغام ہے کہ مینٹل ہیلتھ سب کے لیے ہے اور صحت مند ہونا صرف جسمانی طور پہ نہیں ذہنی طور پہ بھی ضروری ہے اور صرف ہمیں فوکس نہیں کرنا چاہیے النس پہ مینٹل ویل بینگ پہ بھی فوکس کرنا چاہیے. آج ہمارا سمر گالا ہوا ہے ڈنر جس میں سی پی ڈی ایونٹ مشاعرہ اور میوزیکل ایوننگ ہوئی ہے. تو اس میں پارٹیسپیشن ایز آلویز بڑی زبردست ہماری رہی. یہاں پہ سی پی ڈی ایونٹ ہمارا بڑا ہائی لیول کا سائنٹیفک ایونٹ ہے جو بڑا اچھا فیڈ بیک لوگوں سے ملا ہے. مشاعرہ جو پاکستان سے ہم لوگوں نے 2 بڑے مشہور شاعر بلائے ہیں اور میوزیکل ایوننگ مبارک علی صاحب جنہوں نے انٹرٹین کیا سب کو. بی پی پی اے کے پلیٹ فارم سے ویری اکیڈمک سیشن جو کہ بی پی پی اے نے لاسٹ ایئر بھی ارینج کیا اور اس سال بھی جو پاکستانی سائیکیٹرسٹ کے لیے ہمیشہ سے ایک وہ کوشاں کرتا ہے کہ جس میں ان کو وہ پلیٹ فارم ملتا ہے کہ آئیں سیکھیں کولیبریٹ کریں کیونکہ نو ہیلتھ وداؤٹ مینٹل ہیلتھ. اس میں اپنی کمپنی ہلٹن فارما کا بڑا شکر گزار ہوں کہ وہ ہمیشہ سے اس طرح کا پلیٹ فارم پرووائڈ کرتی ہے. وی ہیڈ اے ونڈرفل ایونٹ ٹوڈے. بی پی پی اے ہمارا سمر گالا ایونٹ تھا. اس کے اندر مور دین 200 پیپل اٹینڈیڈ. پوئٹری تھی, میوزک ایونٹ اور سی پی ڈی. سو اٹ واز اے فل آن پروگرام. ایوری بڈی انجوائڈ اینڈ وی سو ہیپی ٹو ہیو ہوسٹڈ سچ اے ونڈرفل پروگرام. پاکستانی جو فزیشینز ہیں ان کا یہ فنکشن ہو رہا ہے. میں پہلے بھی 2 بار آیا ہوں, درمیان میں کووڈ کی وجہ سے کافی درمیان میں وقفہ آ گیا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ان کا بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے کہ انہوں نے زبان اور ادب کے حوالے سے پاکستانی ہونے کا ثبوت دیا ہوا ہے. اور میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ جو پاکستانی جو ہیں جو پاکستان سے باہر رہ رہے ہیں ان کی خاص طور پہ بچوں کا جو ریلیشن ہے پاکستان سے وہ زبان کے ساتھ ہی جڑا رہے گا. جس دن یہ زبان ختم ہوگی ان کے بچوں کا پاکستان سے تعلق ختم ہو جائے گا. آج برٹش پاکستانی سائیکیٹرسٹ ایسوسیشن کا پروگرام تھا تو بہت اچھا پروگرام تھا, بڑا ویل آرگنائز. میں نے پرفارم کیا, آج ہر قسم کے گانے گائے, لوگوں نے بہت انجوائے کیا اور کافی زیادہ گیدرنگ تھی اور بڑے لائیولی لوگ تھے. بہت زیادہ انہوں نے انجوائے کیا, اپریشیٹ کیا. تو مجھے بہت اچھا لگا پرفارم کر کے. تو آئی ہوپ اس طرح کے پروگرام اور بھی ہوتے رہیں گے. سیمینار کے اختتام پر جنرل سیکرٹری بی پی پی اے ڈاکٹر رئیس عرفان نے معزز مہمانوں اور شرکاء کا صمیم قلب سے شکریہ ادا کیا. برمنگھم کے مقامی ریسٹورانٹ میں سابق وزیراعظم عمران خان کے وکیل اظہر صدیق ایڈوکیٹ کے اعزاز میں برمنگھم کی کاروباری شخصیت زاہد بھٹی نے عشائیہ کا اہتمام کیا, جس میں پی ٹی آئی مڈلینڈ سمیت دیگر اہم شخصیات نے شرکت کر کے پاکستان کی موجودہ سیاسی صورتحال پر معلومات حاصل کی. اظہر صدیق ایڈوکیٹ کا کہنا تھا کہ آپ اوورسیز پاکستانی پر امید رہیں, انشاءاللہ اچھا وقت جلد آئے گا, الیکشن ہوں گے اور پاکستان میں قانون کی حکمرانی ہوگی. تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں. 9 مئی کو عمران خان کی گرفتاری کے باعث جس طرح پوری دنیا میں عوام کا رد عمل آیا, ملک میں پرتشدد احتجاج کے باعث فوجی تنصیبات کو نقصان پہنچانے 70 سے زائد اموات, زخمی اور تشدد کو دیکھ کر اوورسیز پاکستانی بہت پریشان دکھائی دیتے ہیں, جس کی وجہ سے برمنگھم کی معروف کاروباری شخصیت زاہد بھٹی نے عمران خان کے وکیل اظہر صدیق کے اعزاز میں عشائیہ کا اہتمام کیا تاکہ پاکستان کی تازہ ترین صورتحال کے اصل پہلو کو جان سکے. جہاں پی ٹی آئی مڈلینڈز کے صدر رفعت مغل, جنرل سیکرٹری ناصر خان, سابق صدر یو کے رانا عبدالستار, عبداللہ مشتاق سمیت ہر شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والی اہم شخصیات اور صحافیوں کو مدعو کیا گیا. اس دوران 3 گھنٹے کی لمبی نشست میں اوورسیز پاکستانیوں کے ذہنوں میں پائے جانے والے خدشات کے جوابات دیتے ہوئے اظہر صدیق ایڈوکیٹ نے کہا کہ اب بہت جلد ڈنڈے والی سرکار کا خاتمہ ہونے جا رہا ہے اور پاکستان انشاءاللہ ایک فلاحی ریاست بنے گا جس کی مثال دنیا دے گی. ہماری ریاست ماں جیسی ہوگی جہاں صرف اور صرف قانون کی حکمرانی ہوگی اور ہر ایک آدمی کو قانونی تحفظ ملے گا. جو کچھ اب آپ دیکھ رہے ہیں یہ سب کچھ ختم ہونے جا رہا ہے. رول آف لا کے لیے سپریم کورٹ آف پاکستان عمران خان پاکستان کے وکلاء اور ہر وہ طبقہ جو حلال رزق کماتا ہے وہ ڈٹ کر کھڑا ہے. اس موقع پر اظہر صدیق ایڈوکیٹ نے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ جب تک آئین پاکستان بحال ہے اس وقت تک فوجی عدالتوں میں سویلین مقدمات نہیں چلائے جا سکتے. سپریم کورٹ پر چڑھائی کرنے والوں کی تقریریں زندگی بھر ان کا پیچھا کریں گی. رول آف لا کی حکمرانی کے لیے ہم کوشاں ہیں. آئین پاکستان میں لکھا ہوا ہے 90 دن کی لمٹ دی ہوئی ہے, 90 دن سے 1 دن بھی آگے نہیں ہو سکتا, ناٹ لیٹر دین لکھا ہوا ہے. اور آپ نے کے پی کے میں دیکھ لیا, یہاں تو چلیں سپریم کورٹ کے معاملے تھا, کیا کے پی کے میں گورنر نے تاریخ ہی نہیں دی, وہاں نگران کابینہ ساری بیٹھی اور جو کچھ بھی یہ کر رہی ہے برائی کی جڑ یہاں کابینہ ہے. وہ آپ لوگوں کے سامنے نگران کابینہ کا قصور ہے. الیکشن کمیشن نے اپنے اختیارات کا استعمال نہیں کیا
اب بات ہے کہ 14 مئی کو اب الیکشن نہیں ہوئے تو توہین عدالت تو یہ ہو چکی ہے, اور الیکشن کمیشن کا جو نظر ثانی میں ایڈمیشن بھی ہے, وہ آپ کہیں کہ پیسے نہیں ملے. اگر یہی جو سپریم کورٹ نے کام کیا آرٹیکل 220 کے تحت اگر یہ استعمال کرتے اختیار تو الیکشن ہو جانے تھے. اور ہم نے یہ بھی دیکھ لیا کہ آرٹیکل 245 کے تحت پاکستانی فوج کا بلایا گیا, ہم آنا چاہیے بالکل کوئی نہیں ملک میں حالات بہتر کرنے کے لیے, لیکن پہلے انکار کر دیا گیا اور آپ نے دیکھ لیا کہ وہ بھی وہاں پر موجود ہیں. اب دو حال ہیں اس کے, ایک تو وزیر اعظم اور کابینہ کے خلاف توہین عدالت بنتی ہے اور ہونی بھی چاہیے, لیکن الیکشن کیسے ہونے ہیں وہ ہم سمجھتے ہیں کہ سیکٹری خزانہ, سیکٹری ڈیفنس, الیکشن کمیشن آف پاکستان اور گورنر اسٹیٹ بینک پیسے دینے اور الیکشن کروانے کے حوالے سے یہ براہ راست ذمہ وار ہیں. ان لوگوں کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی ہونی چاہیے. اگر توہین عدالت کی کارروائی ہوگی تو آپ دیکھیں گے کہ الیکشن بھی اب 90 دن تو آگے چلے گئے ہیں, 254 آرٹیکل کے تحت موجود ہے, پروسیس سارا مکمل ہو چکا ہے, صرف ایک پول ڈیٹ دینی ہے تو اس کے مطابق الیکشن ہو جائیں گے. ایک سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ حکومت پاکستان ریاست پاکستان کو ٹیک اوور کرنا چاہتی ہے. یہ نہیں ہو سکتا. صرف عمران خان کو پیچھے کرنے کے لیے ساری گیم ہو رہی ہے. عوام عمران خان کے ساتھ ہے اور عوام کی طاقت ہی ریاست کی طاقت ہوتی ہے. آج ریاست پاکستان کو بڑی مشکلات درپیش ہے. میں ریاست پاکستان کہہ رہا ہوں, حکومت پاکستان ریاست پاکستان کو ٹیک اوور کرنا چاہتی, یہ نہیں ہو سکتا. ریاست پاکستان حکومت کی بھی اور عام آدمی کی بھی ان کے حقوق کی ذمہ دار ہے, اور اسی لیے ریاست پاکستان کو آگے آنا ہوگا جہاں حکومت اور تمام سیاسی جماعتیں برابری کی سطح پر ہوں گی. آج بھی دیکھیں جو لیول پلینگ فیلڈ کی باتیں کرتے تھے, جو آج لنڈن پلان کے حوالے سے عمران خان صاحب نے بات کہہ دی, اب رہ کیا گیا ہے کہ ایک سیاسی جماعت کو پیچھے دھکیلنے کے لیے, عمران خان صاحب کو نااہل کرنے کے لیے نظر آ گیا. یہ سارا کچھ اس لیے کیا گیا ہے. یہاں میں سمجھتا ہوں سیاسی جماعتوں کو ہوش کے ناخن لینا چاہیے. اوورسیز پاکستانی پر امید رہیں. پاکستان کی جس طرح آپ سپورٹ کرتے آئے ہیں آپ اپنی سپورٹ جاری رکھیں. انشاءاللہ آپ کی جان و مال کا تحفظ ہماری ریاست کی ذمہ داری ہے اور ریاست آپ کو ماں جیسا پیار دے گی. مستبین احمد بٹ, CNN نیوز, برمنگھم. نوٹنگہم کے کرائسٹ چرچ میں برٹش کرسچن کمیونٹی UK کے زیر اہتمام شاہ چارلس سوئم کی تاج پوشی کی خوشی میں رنگا رنگ تقریب کا انعقاد ہوا, جس میں پاکستانی کرسچن کمیونٹی نے اپنی فیملیز کے ہمراہ شرکت کر کے روایتی انداز میں بادشاہ کی لمبی زندگی اور ملکی سلامتی کے لیے دعائیں کی, جبکہ کمیونٹی ہال کو برطانوی جھنڈیوں سے خوب سجایا گیا. چٹپٹے پاکستانی کھانے توجہ کا مرکز بنے رہے. رپورٹ کریں گے جاوید عنایت. برطانیہ کے شہر نوٹنگہم کے کرائسٹ چرچ میں سہیل کامران کی میزبانی میں منعقد ہونے والی تقریب میں پاسٹر کرائسٹ چرچ جانسن پاول نے تمام مہمانوں کو خوش آمدید کہا, جبکہ ننھی بچی ابیہا کامران نے خوبصورت سریلی آواز میں دعائیہ نظم پڑھ کر شرکائے تقریب کو اپنی طرف متوجہ کر کے خوب محظوظ کیا. اس موقع پر میزبان تقریب سہیل کامران, پاسٹر پاول جانسن, زمان بدر, فیاض بھٹی, عاصم نسیم, کاشف, عرفان ضیاء سمیت دیگر نے برطانیہ کے نئے بادشاہ چارلس سوئم کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ برطانیہ اور پاکستان کی تاریخی دوستی کئی دہائیوں پر مشتمل ہے اور بادشاہ چارلس اسے مزید مستحکم بنانے کے لیے بھرپور اقدامات اٹھائیں گے. برٹش پاکستانی ہونے پر ہمیں فخر ہے اور ہم برطانیہ میں رہتے ہوئے اپنی نئی نسلوں کو ملک پاکستان کے ساتھ رشتوں کو مضبوط کر کے ان کے دلوں میں محبت اجاگر کرنا چاہتے ہیں تاکہ مستقبل کے ممار پاکستان کی معاشی ترقی و خوشحالی کے لیے اپنا مثبت کردار ادا کر سکیں. پاکستان کو بہت اندرونی و بیرونی چیلنجز کا سامنا ہے, ہمیں مل کر ان کا مقابلہ کرنا ہوگا. تقریب سے قبل چرچ کے کمیونٹی ہال کو برطانوی جھنڈیوں سے سجایا گیا, جبکہ اس دوران روایتی پاکستانی چٹپٹے کھانوں سے شرکاء لطف اندوز ہوتے رہے. تقریب کے شرکاء نے خوشی کا اظہار کرتے ہوئے ساز و باز کے دھن میں کھڑے ہو کر اپنے مخصوص انداز میں گیت گائے اور بادشاہ چارلس سوئم کے لیے نئی خواہشات کا اظہار کرتے ہوئے عمر درازی کی دعائیں کی. اس موقع پر CNN نیوز سے شرکاء نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ بطور برٹش کرسچن کمیونٹی ہم اس سسٹم میں رہتے ہوئے جس طرح پاکستان کی سلامتی کے لیے دعا گو ہیں, اسی طرح ہم ملک برطانیہ کی سلامتی اور خوشحالی کے لیے بھی ہمیشہ دعا گو ہیں. پروگرام کا مقصد اپنے کلچر, ثقافت, روایات کے مطابق نوجوان نسل کو بتانا ہے کہ وہ خوشیاں کس طرح سیلیبریٹ کریں. ہم آج جو نئے بادشاہ کنگ چارلس III وہ کل ان کی تاج پوشی ہوئی, تو ہم اس خدائے قدوس کا شکر گزاری ہم کر رہے تھے اور ان کے لیے دعا کر رہے تھے کہ وہ خدا کی حکمت میں چلیں اور جتنی بھی یہاں کی دنیا کی قومیں ہیں ان سب کے لیے بھی امن اور خوشی اور بہت اچھا
यहाँ जो है वो उनको रूल कर सकें। सबसे पहले मैं ब्रिटिश पाकिस्तानी क्रिश्चियन कम्युनिटी जो प्लेटफॉर्म है इनको अप्रिशिएट करता हूँ कि इन्होंने एक अच्छा प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ किया कि हम एक ब्रिटिश पाकिस्तानी क्रिश्चियन होते हुए जो इस मुल्क में रहते हैं, हम इस मुल्क के जो नया बादशाह है इसको कंग्रेचुलेशन कह सकें। और मैं अपनी तरफ से और अपनी कम्युनिटी की तरफ से तमाम पाकिस्तानी कम्युनिटी को और ब्रिटिश कम्युनिटी को मुबारकबाद देता हूं और खुदा से दुआ करता हूं कि खुदावंद इस बादशाह को अपना विजडम दे। मेंबर्स को सबको जो है ना बहुत मुबारकबाद देना चाहता हूं किंग चार्ल्स III की तरफ से कि वो किंग बने हैं, और मुझे बहुत उम्मीद है कि जिस तरह क्वीन एलिज़ाबेथ ने सारी कॉमनवेल्थ को जो है ना अपने साथ लेके चला, किंग चार्ल्स भी जो है ना इसी तरह ही सबको साथ लेके चलेंगे। हमारा बादशाह जो है वो चूज़ किया गया है, उसकी ऑर्डिनेशन हुई है, कॉन्विकेशन है, तो इसके लिए जो चर्च में प्रोग्राम हुआ है हम खुदावंद का शुक्र करते हैं। और जैसा कि हमारे कलाम में लिखा है कि जैसे साउल नबी को, दाऊद नबी को जब खुदावंद ने चुना और उससे मसा किया गया और बादशाह बनाया गया, इसी तरह आज हम किंग चार्ल्स के लिए जो हमारे बादशाह मुकर्रर हुए हैं हम उनके लिए शुक्रगुजारी करते हैं। आज के प्रोग्राम के हवाले से बहुत शुक्रगुजार हूँ, और स्पेशली जो हम किंग चार्ल्स III के लिए ये सेलिब्रेशन कर रहे हैं उसके लिए भी मैं इस मुल्क का और सारी मैं समझता हूँ जो इख्तियार है वो सब ऊपर से दिया जाता है, उसके लिए मैं बड़ा मशकूर हूँ। और मैं और मेरा ख़ानदान इस सारी सेलिब्रेशन में बरतानिया के साथ, UK के साथ हम शामिल हैं, और हम बड़े दिल से शुक्रगुजार हैं इस सारे प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज़ करने वाले सारी ऑर्गेनाइजेशन के लिए। I think what the Bible teaches us as we are standing in the church, we all need to surrender ourselves for the higher authorities, for the kingdom, and it's all governments are from the God, and being a human beings we must need to follow the authorities what they taught us, and we are thankful for this event, and we are having a very well wishes for the health of the king. हम लोग नोटिंगम में आए हैं, आज इबादत थी और सेंट क्रिस्टोफर चर्च में नोटिंगम में हम लोग इनवाइटेड थे। हम लोगों ने किंग कॉन्ग्रेशन की, द किंग, उनके लिए जो है हमने सेलिब्रेशन की और प्रे भी की है ताकि गॉड उनको जो है विजडम दे इस कंट्री को चलाने के लिए और साथ में इस कंट्री की बेहतरी के लिए। पाकिस्तानी ब्रिटिश कम्युनिटी के जो लीडर हैं कामरान सुहेल साहब, उन्होंने ये प्रोग्राम आज अरेंज किया है, और हम इंग्लैंड में रहते हुए अपने मुल्क की, पाकिस्तान की नुमाइंदगी करते हैं, और हम चाहते हैं कि इसी तरह जिस तरह पाकिस्तान में भी हमारे मसीह बहन भाई हैं और इधर इंग्लैंड में भी, और मुल्क की तरक्की के लिए और हमारी कम्युनिटी की यूनिटी के लिए पाकिस्तान में भी इसी तरह जो हमारे हालात हैं वो खुदा के नाम में ठीक हों। मेरा नाम सबा आर्थर है और मैं यहाँ पर जो है इबादत के लिए आई थी, जिसमें जो है वो कॉरोनेशन सेरेमनी की सेलिब्रेशन की गई थी, और मैं दिल से मुबारकबाद देती हूँ किंग चार्ल्स III को, रॉयल फैमिली को और तमाम लोगों को जो इस मुल्क का हिस्सा हैं, और मैं इसमें बहुत खुशी महसूस करती हूँ कि हम भी अब इस मुल्क का हिस्सा हैं। देखिए जी, जो हुकूमतें बनती हैं वो खुदा की तरफ से बनती हैं, और जो बादशाह जो भी मुकर्रर होते हैं तो वो खुदा की तरफ से होते हैं। तो मेरी दुआ है कि खुदा इस नए बादशाह को मुल्क बरतानिया के लिए और बल्कि पूरी दुनिया के लिए बाइस बरकत और बाइस रहमत रखे, और खुदावंद हमेशा इन्हें अपने इरफान में बढ़ाए ताकि इंसानियत की फलाह बहबूद के लिए अच्छे से अच्छा काम कर सकें। प्रोग्राम था, ये बड़ी अहमियत का हामिल था। एज़ पाकिस्तानी कम्युनिटी होते हुए हम इस मुल्क में रहते हैं, और जैसे आज एक नए किंग की ताजपोशी हुई है, किंग चार्ल्स III की, तो हम दुआ गो हैं और उनको मुबारकबाद भी पेश करते हैं एज ए ब्रिटिश पाकिस्तानी क्रिश्चियन कम्युनिटी। और उसके साथ साथ अगर हम माजी पे जाएं तो ये एक बहुत दहाइयों पर मुश्तमल दोस्ती है बरतानिया पाकिस्तान की। तो हम एज कम्युनिटी ब्रिटिश पाकिस्तानी होते हुए ये हमने महसूस किया एज ए कम्युनिटी जस्टर देना कि हम इस सिस्टम में रहते हैं, हम इसको सेलिब्रेट करें, और इसके साथ साथ हम उन्हें मुबारकबाद भी पेश करते हैं। आखिर में पाकिस्तान के कौमी परचम का बना हुआ बच्चों ने मिलकर केक काटा और पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली के लिए दुआएं की, जबकि तकरीब के ख्ताम पर शुरका ने अपनी कारों को बरतानवी और पाकिस्तानी झंडों से सजाकर रैली भी निकाली। इस दौरान मुश्तरका तौर पर बादशाह को खराज तहसीन पेश करते हुए दुआया कलमात गाते रहे। जावेद इनायत, CNN न्यूज़, नॉटिंघम। बुलेटिन में वक्त हुआ है कमर्शियल ब्रेक का, आप हमारे साथ रहिएगा।
Global travel offer, cheapest airline ticket for Pakistan, Africa, Asia, USA, Canada, Saudi Arabia and many destinations of the world. Best offers for Hajj, Umrah and holidays. For booking, call log 0203371136 and 07850214716. Lines open 24 hours. Al Qayyum Foundation International عالمی وبا کی وجہ سے غریب اور نادار لوگوں کی خدمت میں پیش ہے. آپ بھی اس کار خیر میں شامل ہو کر مشکل وقت میں انسانیت کی خدمت میں ہمارا ساتھ دے کر قربت الہی حاصل کر سکتے ہیں. پلیز ڈونیٹ جنرسلی فار دس گریٹ کاز. ایک اور خبر سے آپ کو آگاہ کرے کہ تحریک کشمیر برطانیہ کی کال پر برطانیہ کے مختلف شہروں میں مقبوضہ وادی میں ہونے والی G20 کی متنازع میٹنگ کے خلاف احتجاجی مظاہرے کیے گئے. مظاہرین بھارت کے خلاف فلک شگاف نعرے لگاتے رہے جبکہ G20 ممالک سے اس میٹنگ کے بائیکاٹ کا مطالبہ بھی کرتے رہے. تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں. تحریک کشمیر برطانیہ کی کال پر برطانیہ کے مختلف شہروں میں مقبوضہ وادی میں ہونے والی G20 کی متنازع میٹنگ کے خلاف احتجاجی مظاہرے ہوئے. مظاہرین نے بھارت کے خلاف فلک شگاف نعرے لگائے اور G20 ممالک سے اس میٹنگ کا بائیکاٹ کرنے کا مطالبہ کیا. محمد افضل MP نے خصوصی طور پر مانچسٹر کے مظاہرے میں شرکت کی. گلاسکو میں منعقدہ مظاہرے کی قیادت حنیف راجہ صدر تحریک کشمیر اسکاٹ لینڈ نے کی. بریڈ فورٹ کے مظاہرے کی قیادت حافظ محمد آزاد سیکرٹری جنرل تحریک کشمیر برطانیہ نے کی. مانچسٹر کے مظاہرے کی قیادت نصر اقبال چودھری کوارڈینیٹر تحریک کشمیر مانچسٹر نے کی. نیلسن کے احتجاجی مظاہرے کی قیادت چودھری محمد یاسین صدر تحریک کشمیر نیلسن نے کی. برمنگھم کے احتجاجی مظاہرے کی قیادت چودھری اکرام الحق صدر تحریک کشمیر برمنگھم اور مولانا طارق مسعود صدر کل جماعتی کشمیر رابطہ کمیٹی نے کی. لوٹن کے احتجاجی مظاہرے کی قیادت چودھری محمد رمضان صدر تحریک کشمیر لوٹن اور سابق میئر ریاض بٹ نے کی. مظاہرین نے G20 کی میٹنگ کے خلاف اور بھارت کے مظالم کے خلاف پلے کارڈز اٹھائے ہوئے تھے. مقررین محمد غالب صدر تحریک کشمیر یورپ، مفتی فضل احمد قادری، شوکت سلطان اور دیگر نے کہا کہ G20 کی مقبوضہ وادی میں میٹنگ کرنا اقوام متحدہ کی قراردادوں کی خلاف ورزی ہے. G20 کے ممالک کو اقوام متحدہ کے اس مطالبے کو بھرپور سپورٹ کرنی چاہیے کہ بھارت اقوام متحدہ کے تحقیقاتی وفد کو ایکسیس دینی چاہیے تاکہ دنیا کے سامنے حقیقت کھل کر سامنے آ سکے کہ بھارت کس طرح جنگی جرائم کا مرتکب ہو رہا ہے. جن ممالک نے اس اجلاس کا بائیکاٹ کیا ان ممالک کی مقررین نے تعریف کی اور باقیوں سے اس اجلاس کا بائیکاٹ کرنے کا مطالبہ کیا. اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شرکا نے کہا کہ متنازع خطے میں سیاحتی کانفرنس جائز نہیں. G20 ممالک کو مقبوضہ خطے میں شرکت نہیں کرنی چاہیے. جن ممالک نے بائیکاٹ کیا ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. آج ہم یہاں کشمیر ریلی میں ہم شریک ہوئے ہیں. کشمیر ایک مقبوضہ علاقہ ہے، انڈیا نے قبضہ کیا ہوا ہے اور یہ جو وہاں کانفرنس جو ہو رہی ہے G20 کی یہ بالکل غلط ہے اور نہیں ہونی چاہیے، بلکہ انڈیا کو بتانا چاہیے، اس کو میسج دینا چاہیے کہ کشمیر کے لوگوں کو آزادی دی جائے. برطانیہ میں، یورپ میں احتجاجی مظاہرے ہو رہے ہیں. لندن سے لے کے گلاسکو تک لوگ صدائے احتجاج بلند کر رہے ہیں اور یہ بتا رہے ہیں کہ G20 کے وہ مالک جو اس میٹنگ میں شریک ہوں گے وہ اس جرم میں شریک ہوں گے کیونکہ انڈیا اس میٹنگ کے ذریعے یونائٹڈ نیشنز کے جو قراردادیں ہیں ان کی وائلیشنز کر رہا ہے. انڈیا ہیومن رائٹس وائلیشن وہاں کمٹ کر رہا ہے اور یہ بھارت کو ہم پیغام پہنچانا چاہتے ہیں کہ تمہاری 1 ملین افواج کشمیر میں شکست کھا چکی ہیں اور جب تک کشمیریوں کو ان کا پجائشی اور جائز حق ارادی ملتا اس کو ہم اس وقت جدوجہد جاری رکھیں گے. اور G20 کے ممالک سے ہم گزارش کرتے ہیں کہ وہ G20 کے اس اجلاس کا بائیکاٹ کرے. جو کانفرنس ہو رہی ہے سری نگر میں، کشمیر جو ہے وہ ڈسپیوٹیڈ ٹیریٹری ہے یونائٹڈ نیشن کے ریزولوشن کے نقطہ نظر سے جو ریزولوشن 1948 میں ہے. اس سلسلے میں ہم تمام یورپین نیشنز کو جو وہاں جا رہے ہیں ان کو یہ کہتے ہیں کہ اپیل کرتے ہیں کہ وہاں سے بائیکاٹ کریں کیونکہ وہ انڈیا کا پارٹ نہیں ہے، وہ ڈسپیوٹیڈ ٹیریٹری ہے. جو G20 کانفرنس منعقد کر رہا آج اس کے خلاف برمنگھم میں بھی کشمیری سرابے احتجاج ہیں. ہمارا مطالبہ ہے G20 ممالک سے کہ وہ وہاں پر میٹنگ کر کے انڈیا کے قبضے کو انڈورس مت کریں اور جس طرح کے یوکرائن کے اوپر رشیا کے حملے کو انہوں نے کنڈیم کیا تھا گزشتہ سال بھی اور اس سال کے بھی ان کے فائنل ریزولوشن میں یوکرائن کی مذمت شامل ہے. ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ کشمیر بھی ایک مقبوضہ علاقہ ہے، اس کے اوپر ناجائز قبضے کو بھی کنڈیم کیا جائے. Who want to divide the world up and dominate the world and violate people's democratic rights like they're complete
refusal to deal with the question of the Palestinian people and other oppressed communities. So I have no confidence in them as representing anybody progressive. In Kashmir for a very long time, and we want Indian forces to be out. G20 is holding a G20 meeting in Kashmir, which is very wrong. I think it's about time people have woken up and started supporting people in Kashmir, because there are a lot of atrocities and killings going on in Kashmir. And I think people have the right. बर्मिंघम सिटी सेंटर में रैली निकाली गई जिसमें ख़वातीनो हज़रात और बच्चों ने शिरकत की। मुजाहिरीन के हाथों में प्ले कार्ड्स और पोस्टर थे, जबकि मुजाहिरीन इंडियन हुकूमत के खिलाफ बुलंद आवाज़ में नारे भी लगाते रहे। भारत ने अपने ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में G20 ममालिक के इजलास पर पाकिस्तान के मौक़िफ़ को बेबुनियाद और गुमराहकुन करार दिया है, जबकि पाकिस्तानी मौक़िफ़ यह है कि कश्मीर एक मुतनाज़ा इलाका है, यहाँ किसी किस्म की बैनुल-अक़वामी सियाहत अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर की खिलाफ वर्जी है। इस पर कश्मीरी नौजवान क्या कहते हैं और बर्मिंघम में मौजूद ओवरसीज कश्मीरी इस पर क्या मौक़िफ़ रखते हैं, आइए आपको दिखाते हैं। भारत ने अपने ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में G20 के सियासत से मुतल्लिक ग्रुप के इजलास पर पाकिस्तान के एतराज़ को बेबुनियाद और गुमराहकुन करार दिया है। पाकिस्तान का मौक़िफ़ है कि जम्मू कश्मीर एक मुतनाज़ इलाका है, जहाँ इस तरह का इजलास मुनक़्क़िद करना या तक़रीबात का एहतमाम करना कश्मीर पर अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों, आलमी क़वानीन और अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर की सरीहन खिलाफ वर्जी है, जिसको भारत ने रद्द करते हुए बैनुल अक़वामी मीडिया को आम आदमियों तक रिसाई और बात करने की इजाज़त दी। मकामी रिपोर्टर इकरा खान ने मकामी लोगों से गुफ्तगू की है। आइए आपको सुनाते हैं कि श्रीनगर के मुकामी लोग G20 ममालिक की कॉन्फ्रेंस के बारे में क्या सोच रखते हैं। उससे टूरिस्ट कश्मीर में बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट होगा। जैसे डेवलपिंग कंट्रीज है, 20 कंट्रीज, उसमें रशिया भी आता है, फ्रांस भी आता है, यूके भी आता है, बहुत सारी कंट्रीज उसमें आती है। वहाँ का टूरिस्ट यहाँ पर अट्रैक्ट होगा। अब यहाँ पर नॉर्मलाइज हो गया सब कुछ। यहाँ पर हड़ताल हुआ करते थे, कर्फ्यू हुआ करते थे, अब यहाँ पर स्मार्ट सिटी की तरफ आ रहे हैं। जैसे हम एम्स्टरडैम में चल रहे हैं अभी, वैसा लुक आ रहा है यहाँ पर। जैसे नेप की नई पॉलिसी आई है कश्मीर में, NEP, वो थोड़ा सा मॉडर्नाइज कर रहे हैं एजुकेशन को, वरना हमारी वही 90s 80s की एजुकेशन थी यहाँ पर, वो भी अब थोड़ी सी चेंज हो रही है। डेफिनेटली इंशाल्लाह जो हमारे भारत देश के प्राइम मिनिस्टर साहब है, वो इन्होंने ये जो स्टार्ट किया है G20, इंशाल्लाह इसे रिहेबिलिटेशन ऑफ इंडिया, रिहेबिलिटेशन ऑफ जम्मू एंड कश्मीर, ये पूरे देश के लिए रिहेबिलिटेशन के लिए ही बनाया हुआ है। जो पहले एजुकेशन में यहाँ बहुत कम लोग पढ़ते थे, आज देखिए आज कितने लोग IPS, IAS, IRS कर रहे हैं। एज फार एज G20 समिट इज कंसर्न्ड, ऐसा जो इंटरनेशनल इवेंट पहली बार हो रहा है, तो कहीं ना कहीं हम यूथ है, प्रेजेंटली हम देखेंगे अनएम्प्लॉयमेंट का इशू बहुत ही यहाँ पर है इस वक्त प्रिवेलिंग। रिसेंटली द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो रिलीज किया है डेटा अनएम्प्लॉयमेंट, उसके हिसाब से J&K जो है ये 30 नंबर पर है आफ्टर हरियाणा एंड राजस्थान। ये हमारे लिए बहुत बड़ी खुशी की बात है। ये G20 का इजलास होने जा रहा है श्रीनगर में, ये हमारे कश्मीर के लिए बहुत बड़ी खुशी की बात है कि तज्जियाकारों का कहना है कि भारत ने G20 का ये इजलास और चंद दूसरी तकरीबात का इनकाद जानबूझकर जम्मू कश्मीर में किया ताकि रियासत पर इसके मौक़िफ़ को बिलवास्ता ताईद व हिमायत हासिल हो। ये एक अटूट अंग है। इसके अलावा तज्जियाकारों के मुताबिक भारत लद्दाख के मरकजी शहर लीहा में G20 की मेज़बानी की एक तकरीब मुनक़्क़िद करके अपने एक और हरीफ मुल्क चीन को एक मजबूत पैगाम भेजना चाहता है। इस बारे में भारतीय हुक्काम का कहना है कि वो वर्किंग ग्रुप के इस इजलास के दौरान रुकन ममालिक और दीगर शुरका को फिल्मों की आउटडोर शूटिंग के लिए जन्नत नज़ीर कहलाए जाने वाले कश्मीर का इंतखाब करने की तरफ राग़िब करने की कोशिश करेंगे। याद रहे कि भारतीय हुकूमत की जानिब से 5 अगस्त 2019 को कश्मीर की आईनी नीम खुद मुख्तारी ख़त्म करने और रियासत को 2 हिस्सों में तकसीम करके उसे बराह रास्त वफाक के कंट्रोल का इलाका बनाने के बाद जम्मू कश्मीर और लद्दाख में मुनक़्क़िद की जाने वाली ये पहली बड़ी तकरीबात है जिनमें बैरून मुल्क और एक फाल आलमी मईशती ग्रुप से वाबस्ता मंदुबीन शरीक होंगे। मरूफ सहाफ़ी और एंकर पर्सन इमरान रियाज की गिरफ्तारी एक मुअम्मा बन चुकी है। 1 हफ्ते से ज़ायद हो चुका पुलिस की जानिब से इमरान रियाज को अदालत में पेश नहीं किया गया, जबकि मुख्तलिफ हीले बहाने बनाकर अदालत का कीमती वक्त ज़ाया किया जा रहा है, जिस पर न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि बैरून मुल्क पाकिस्तानी भी सरापा एहतजाज हैं। बर्मिंघम में सहाफ़ी के मुश्तरका इजलास में इमरान रियाज की गैर कानूनी हिरासत पर पुरजोर मजम्मत करते हुए उनकी रिहाई का मुतालबा किया गया।
तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। 3 मई को हर साल आज़ादी सहाफ़त के आलमी दिन के मौके पर जब आलमी सहाफ़ी इदारों की तरफ से आदाद-ओ-शुमार पेश किए जाते हैं तो इन रिपोर्ट्स में पाकिस्तान का किसी न किसी शक्ल में तज़किरा जरूर होता है। आज़ादी सहाफ़त और सहाफ़ियों के हकूक़ के लिए सरगर्म तंजीम फ्रीडम नेटवर्क ने अपनी हालिया रिपोर्ट में इंकशाफ किया है कि इस वक्त इस्लामाबाद पाकिस्तान में सहाफ़ियों के लिए सबसे खतरनाक शहर है। पाकिस्तान में ये सिलसिला बदस्तूर जारी है। कभी अखबार नवीसों को खुफिया इदारों की तरफ से हिरासा या तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है तो कभी सियासी जमातें उन्हें आज़ादाना तौर पर काम करने नहीं देती। आजकल इसकी जिंदा मिसाल नामवर एंकर पर्सन और सहाफी इमरान रियाज खान हैं। इमरान रियाज की गुमशुदगी एक मुअम्मा बनी हुई है। उनको लापता किए गए 1 हफ्ते से ज्यादा हो गया है, लेकिन अभी तक उनको अदालत में पेश नहीं किया गया। पुलिस मुख्तलिफ बहानों से अदालत का कीमती वक्त जाया करके ताखीरी हरबे इस्तेमाल कर रही है। इमरान रियाज ने हमेशा पाकिस्तान के लिए मुख्तलिफ महाजों पर मीडिया के जरिए जंग लड़ी, चाहे वो पाकिस्तान और इंडिया के हवाले से एंकरों की सतह पर मौसर जवाब देना हो या उनको खामोश करवाना हो, या कारगिल के महाज पर हजारों फुट बुलंदी पर पाक फौज के साथ शाना बशाना रिपोर्टिंग करते हुए, या सवात कशीदगी में उन मकामात तक जाना हो जहां आम लोग सोच भी नहीं सकते। सवात में दौरान कशीदगी इन खतरनाक इलाकों से रिपोर्टिंग की और दुनिया को पाकिस्तान का बेहतरीन चेहरा दिखाया। इमरान रियाज हमेशा सच दिखाता और सच बोलता था। उनका ये मानना था कि जो गलत हो रहा है उनको गलत ही दिखाया जाए। गुज़श्ता साल 2022 में पाकिस्तान में कयामत खेज सैलाब आया, जिसे सवात से लेकर सिंध के जिला दादू तक लोग मुतासिर हुए। इस मौका पर इमरान रियाज मैदान में आए और लोगों ने बढ़ चढ़कर उन पर एतमाद किया और करोड़ों रुपए के हिसाब से फंड्स इकट्ठे करके मुतासिरीन तक पहुंचाए। इमरान रियाज खान एक तवाना आवाज है, उसको बंद करने से पाकिस्तान का ही नुकसान होगा। उनके बोलने से किसी को एतराज है तो उसको ठीक किया जा सकता है। राय का इख्तलाफ फितरी है, लेकिन उन्हें कभी भी जाती जिंदगियों पर असरअंदाज नहीं होना चाहिए या उसके नतीजे में दोस्तों और उनके खानदान को ज़हनी अजियत जैसी सूरत हाल से दोचार नहीं करना चाहिए। आज नहीं तो कल ताल्लुकात दूसरी मोड़ पर होंगे। आज उनका बयानिया पीटीआई को सपोर्ट करता है तो पीटीआई वाले हिमायत और मुखालिफ पार्टियों वाले मुखालफत करते हैं। कल वो इस्टेब्लिशमेंट के बहुत करीब थे, वो आज दूर है। तो सियासत और सहाफत में हर्फ आखिर नहीं, इसको समझने की जरूरत है। बर्मिंघम में भी काम करने वाली ब्रिटिश पाकिस्तानी सहाफियों के मुश्तरका इजलास मुनाकिद हुआ, जिसमें इमरान रियाज की गैर कानूनी हिरासत की पुरजोर मुजम्मत करते हुए जिम्मेदारान से फौरी नोटिस लेते हुए उनकी रिहाई का मुतालबा किया गया। सहाफियों का क्या कहना था, आइए देखते हैं। आफ्ताब इकबाल हैं और जिसमें ये इमरान रियाज हैं और ये मकबूल जान है और ये जो सारे लोग हैं, इनको क्योंकि ये सहाफी जो होते हैं वो माशरे के कान और आंखें होते हैं, अगर आप इनके ऊपर ही पाबंदी लगाएंगे तो वो बड़ा मुश्किल हो जाएगा। लेकिन देखिए, जो काजमी साहब ने बात की है कि जो भी आपने काम करना है कानून के दायरे में करें। आपने आफ्ताब इकबाल को उठाया, क्या हुआ? 3 घंटे के बाद जो है वो हाईकोर्ट ने उसकी न सिर्फ जमानत की बल्कि उसका केस जो है वो क्वॉश कर दिया। इसका मतलब यह है कि केस इतना बाउंडेड तरीके से बनाया गया था कि वो अदालतों में स्टैंड नहीं कर सकता। इसलिए हम जो जर्नलिस्ट यहाँ पे मौजूद हैं, हम ये चाहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 ये कहता है कि ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ, कि जो कुछ भी आपने करना है वो ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ होना चाहिए। जो पाकिस्तान में इलीगल गिरफ्तारियां हुई हैं या जिस तरह जर्नलिस्ट के साथ जो ज्यादतियां हुई हैं, जो इन्फॉर्मेशन देने वाले लोग हैं उनका मुंह बंद किया जा रहा है। इंटरनेट काफी अरसा बंद रहा है ये पिछले दिनों में, जिसकी वजह से इन्फॉर्मेशन बाहर नहीं निकल सकी और जो लोग सुनने वाले उन पर भी पाबंदी हो, बोलने पर भी पाबंदी हो, उसकी हम आज के इजलास में पुरजोर मुसम्मत करते हैं। इमरान रियाज खान है और उसके अलावा जो औरिया मकबूल जान है, आफ्ताब इकबाल है, इनकी जो गिरफ्तारियां इलीगल हुई हैं हम उसकी मजम्मत करते हैं। अगर किसी के खिलाफ कोई केस है तो उसकी FIR दर्ज करके लीगल तरीके से अगर आप गिरफ्तार करेंगे तो वो हमें काबिल कबूल है। लेकिन इलीगल जो गिरफ्तारियां हैं और जो मिसिंग पर्सन है उसकी हम बतौर ओवरसीज पाकिस्तानी जर्नलिस्ट हम इसकी पुरजोर मजम्मत करते हैं। जो है धड़ाबंदी है, सहाफत के अंदर पार्टी बाजी है, कोई जो है PTI को सपोर्ट करता है, कोई PMLN को सपोर्ट करता है, कोई पीपल्स पार्टी का नुमाइंदा बना हुआ है। सबसे पहले तो हमें गैर जानबदारी जो है ये हमारा नस्ल आयन है। अगर हम सहाफत के कायदो ज़वाबत को नहीं जानते, रूल रेगुलेशन को नहीं जानते, तो फिर हमें ये काम नहीं करना चाहिए। हमें पार्टियां ज्वाइन करके सियासत करनी चाहिए। तो सबसे बड़ी बात यह है कि देखें, जहां भी जुल्म होता है या आवाज को रोका जाता है, बंदिश होती है, उसके खिलाफ हमें जरूर आवाज उठानी चाहिए। जब से हम यहाँ पे हैं, कभी हमने इंग्लैंड में देखा है कि किसी आर्मी के किसी अफसर ने इनके किसी लेबर पार्टी के अंदर मुदाखलत की, वैसे कभी भी नहीं होता। नाम तक नहीं पता किधर हो रहा है यार, ये सिर्फ हमारे मुल्क में हो रहा है। सिर्फ इसको बंद कर दे, मुल्क ठीक हो जाएगा आपका। दैट्स इट। बाकी आर्मी बहुत अच्छी है, जिंदाबाद यार, हम उनके साथ हैं, उनके बगैर हम कुछ
بھی نہیں ہے پاک آرمی کے بغیر. غیر قانونی گرفتاریاں کی جا رہی ہیں اس کے خلاف آواز اٹھانا, اور جو ادارے ان کے خلاف فریق بن کے کارروائی کر رہے ہیں ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں. فریڈم آف ایکسپریشن پاکستان جو ہے اس میں رینکنگ میں پہلے ہی جناب بہت دور ہے باقی ملکوں سے, اور آزادی اظہار رائے جو ہے اس پہ کافی قدغن پہلے بھی لگے ہیں. تو میں یہی چاہوں گا کہ ادارے ہوں یا حکومتیں ہوں کوئی بھی, ان کو یہی چاہیے کہ اس جو فریڈم آف ایکسپریشن ہے اس کو نہیں دبانا چاہیے. 2 پوائنٹ ایجنڈا ہم نے رکھا تھا, 2 پوائنٹ ایجنڈا, ٹھیک ہے نا. اس میں ایک ظاہر دیکھ سکتی جو بھائی قتل ہوئے تھے جلن آج سے ایک چند ہفتے قبل, ایک تو ان کے لیے ہم نے فاتحانی کرنی تھی, تعزیت کرنی تھی, ایک تو یہ تھا. دوسرا یہ تھا کہ پاکستان میں جو مطلب جو کلم قبیلے سے لوگ جو تعلق رکھتے ہیں, صحافی ہیں جو غیر قانونی اگر حراست میں ہیں, تو ان کے حوالے سے ہم نے سالیڈیرٹی ان کے ساتھ شو کرنی تھی. جو صورتحال اس وقت جو پاکستان میں ہو رہی ہے, یہ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ قانون کی دھجیاں ان لوگوں نے بکھیری. اس وقت پاکستان میں یہ ہے کہ قانون کو تو وہ سمجھتے ہی نہیں. پاکستان کے اندر فسطائیت اور فاشسٹ قسم کی حکومت کے جن حربوں کو ڈسکس کیا جا رہا ہے یہاں پر اس وقت, وہ انتہائی اہم ہے, کیونکہ یہ کلم قبیلہ کے لوگ, صحافی برادری کے لوگ, معاشرے کی تمام خامیوں اور خوبیوں کو دیکھنے والی آنکھوں کے مالک یہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں عمران ریاض اگر سچ بولتا ہے تو اس کی بیوی اور بچوں کے ساتھ زیادتی کرنے کا, اس کے گھر کا سامان توڑنے کا, گھر کا فرنیچر توڑنے کا, گھر کی چادر اور چاردیواری کو پائمال کرنے کا کسی بھی کرپٹ حکومت اور اس کے چاہنے والوں کو ایسا کرنے کا قطعی طور پر حق نہیں. اور خبر شامل کریں گے عالمی منظرنامے سے, جہاں جوان میں منعقدہ G7 اجلاس میں سربراہان مملکت نے دنیا کو ایٹمی میزائل سے پاک کرنے کا عزم کیا. G7 اور یورپی یونین کے رہنماؤں نے ہیروشیما پیس میموریل میوزیم کا دورہ کیا, جو کہ ہیروشیما پر گرایا گیا ایٹم بم کے متاثرین کی یاد میں بنایا گیا تھا. تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں. جاپانی وزیر اعظم فیومو کشیدا نے جاپان میں G7 سربراہی اجلاس کے ذریعے ایٹمی جنگ کی ہولناکیوں کو اجاگر کرنے اور جوہری ہتھیاروں کے بغیر دنیا کے اپنے ویژن کو فروغ دینے کی کوشش کی ہے. G7 اور یورپی یونین کے رہنماؤں نے ہیروشیما پیس میموریل میوزیم کا دورہ کیا, جو 6 اگست 1945 کو امریکی افواج نے ہیروشیما پر گرائے گئے بم کے متاثرین کی یاد میں بنایا گیا تھا. میوزیم ہے جس میں دنیا کے پہلے جوہری حملے سے ہونے والی تباہی کی تصویری تفصیل موجود ہے. G7 رہنماؤں نے مہمانوں کی کتاب پر دستخط کیے. امریکی صدر جو بائیڈن نے کتاب میں لکھا کہ دعا ہے کہ اس میوزیم کی کہانیاں ہمیں امن کے مستقبل کی تعمیر کے لیے اپنی تمام ذمہ داریوں کی یاد دلاتی رہے. آئیے ایک ساتھ مل کر اس دن کی طرف پیش رفت جاری رکھیں جب ہم دنیا کو جوہری ہتھیاروں سے ہمیشہ کے لیے نجات دلا سکیں گے. برطانیہ کے وزیر اعظم رشی سناک نے لکھا کہ شیکسپیئر نے ہمیں غم کو لفظوں میں بیان کرنے کا کہا تھا, پھر بھی زبان بم دھماکوں کی ہولناکیوں کو بیان کرنے سے قاصر ہے. ہیروشیما اور ناگاساکی کے عوام کے مصائب کو کوئی الفاظ بیان نہیں کر سکتے, لیکن ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اب مزید اور نہیں ہونا چاہیے. یورپی کونسل کے صدر چارلز میشل, یورپی کمیشن کے صدر ارسلا وان ڈیر لیبن اور اطالوی وزیر اعظم جارجیا میلونی نے بھی اپنے خیالات کا اظہار کیا. خوش رہنے والے ممالک کی فہرست میں پاکستان 3 درجے کی تنزلی کے بعد 108ویں نمبر پر آ گیا, جبکہ فن لینڈ کو دنیا کا سب سے زیادہ خوشحال ملک قرار دیا گیا. تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں. دنیا بھر میں زیادہ خوش رہنے والے ممالک کی فہرست میں پاکستان کی 3 درجے تنزلی ہوئی ہے, جس کے بعد پاکستان 108ویں نمبر پر آ گیا. جارجیا اسٹیٹ یونیورسٹی میں ریاضی اور شماریات کے شعبے کے زیر اہتمام ورلڈ آف اسٹیٹسٹکس نامی ٹویٹر اکاؤنٹ کی جانب سے حال ہی میں زیادہ خوش رہنے والے ممالک کی فہرست جاری کی گئی. فہرست میں فن لینڈ سب سے زیادہ خوش رہنے والا ملک قرار دیا گیا. زیادہ خوش رہنے والے ممالک کی فہرست میں ڈنمارک دوسرے, آئس لینڈ تیسرے, جبکہ اسرائیل کو چوتھے نمبر پر رکھا گیا. 5ویں نمبر پر نیدرلینڈ, 6 نمبر پر سویڈن اور ناروے کو 7واں نمبر دیا گیا. ایشیائی ممالک کی بات کی جائے تو پاکستان بھارت اور بنگلہ دیش دونوں سے بہتر پوزیشن پر موجود ہے. بھارت کا 126ویں جبکہ بنگلہ دیش 118ویں نمبر پر موجود رہا. پاکستان کو فہرست میں 108ویں نمبر پر رکھا گیا. خیال رہے کہ 2021 میں زیادہ خوش رہنے والے ممالک کی جاری کردہ فہرست میں پاکستان کو دنیا کا 105واں خوش ترین ملک قرار دیا گیا تھا. زیادہ خوش رہنے والے ممالک کی فہرست کے مطابق دنیا میں افغانستان, سیریا, بوٹسوانا, زمبابوے, کانگو اور بوٹسوانا کے لوگ سب سے زیادہ ناخوش ہیں. خبر شامل کریں گے کھیلوں کے میدان سے, جہاں ایشیا کپ کے پاکستان میں انعقاد اور ورلڈ کپ کے لیے پاکستانی ٹیم کا بھارت جانے کا معاملہ بدستور غیر یقینی کی صورتحال سے دوچار ہے. پی سی بی چیئرمین نجم سیٹھی کا کہنا ہے کہ پاکستانی ٹیم کا بھارت جانے کا فیصلہ حکومت کرے گی. تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں.
एशिया कप के पाकिस्तान में इनेकाद और पाकिस्तानी टीम के वर्ल्ड कप के लिए भारत जाने का मामला बदस्तूर गैर यकीनी से दो चार और पीसीबी की इंतजामी कमेटी के सरबराह नजम सेठी की जानिब से इस बारे में ताज़ा तरीन सूरत हाल से आगाह करने का सिलसिला भी जारी है। एक रोज कबल टीवी प्रोग्राम में साबिक ऑलराउंडर शाहिद खान अफरीदी ने पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को अपनी टीम वर्ल्ड कप के लिए भारत भेजने का मशवरा देते हुए कहा था कि वहां जाएं, वर्ल्ड कप जीते और इस तरह भारत को थप्पड़ लगाएं। नजम सेठी का कहना था कि वर्ल्ड कप के लिए भारत जाने का फैसला ना तो शाहिद अफरीदी ने करना है, ना ही ये मेरा फैसला होगा और ना ही इस हवाले से भारतीय बोर्ड के सेक्रेटरी जय शाह कुछ कर सकते हैं। इस बात का फैसला उधर भारतीय हुकूमत और इधर पाकिस्तान की हुकूमत ने करना है। सिक्योरिटी खदशात की बुनियाद पर ही फैसला किया जाता है। अगर हमारी हुकूमत इजाजत देती है तो हम वर्ल्ड कप खेलने के लिए जरूर जाएंगे। उन्होंने कहा कि गुज़श्ता दिनों मेरी जय शाह की दरख्वास्त पर एशियन क्रिकेट काउंसिल के नायब सदर पंकज खमजी से मुलाकात हुई। मैंने उनके साथ तफसील के साथ हाइब्रिड मॉडल की तफसीलात शेयर की जो कि उनको बहुत पसंद आई। उन्होंने मस्बत रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि वो जय शाह से मिलकर इस पर तबादला ख्याल करेंगे। मैं अभी तक उनके जवाब का इंतजार कर रहा हूँ। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद बाखबर रहने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट cnnnews.tv और आप देखते रहिए CNN न्यूज।